अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम। अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। रब्बी इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी लियफ़क़हू क़ौली। रब्बी यस्सिर व ला तुअस्सिर व तम्मिम बिल खैर व बिका नस्तईन। आमीन या रब्बिल आलमीन। आज हम इंशाअल्लाह पढ़ेंगे सूरत इब्राहिम की आयत नंबर 27 से। इस आयत में अल्लाह ताला फरमाते हैं युसब्बितु साबित कदम रखेगा अल्लाह ताला अल्लाज़ीना उन लोगों को आमनु जो ईमान लाए बिलकौली अपनी बात के साथ अपने कौल के साथ साबित कदम फिल हयाती दुनिया की ज़िंदगी में, यानी अल्लाह ताला ईमान वालों को अपने साबित कौल के साथ दुनिया की ज़िंदगी में भी साबित कदम रखेगा व फिल आखिराती और आखिरत में भी। यहाँ पर भी कौली साबिती से मुराद कलमे तौहीद। जैसा कि इसकी तफसीर अहादीस में इस तरह आती है कि जब मौत के बाद कब्र में एक मोमन से सवाल किया जाता है तो वो उस सवालात के सही सही जवाब देता है। यानी जब फरिश्ते कब्र में आकर एक मोमन से सवाल करते हैं मन रब्बू का, मन नबीजू का, मादीनू का, तो वो सही से आगे से जवाब देता है अगर वो ईमान वाला होता है। यानी वो कहते हैं अल्लाह रब्बी दीनी अल इस्लाम नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। और यही मतलब है अल्लाह ताला के इस आयत का, यानी अल्लाह ताला के इस कौल का बिलकौली साबिती फिल हयाती दुनिया व फिल आखिराती। यानी अल्लाह ताला ईमान वालों को दुनिया में भी साबित कदमी अता करता है और आखिरत में भी, यानी आखिरत में भी अल्लाह ताला ईमान वालों को साबित कदम रखेगा अपने कलमे तौहीद के साथ। वह युज़िल्लु और गुमराह करता है अल्लाह ताला ज़ालिमीना ज़ालिमों को, व यफ़अलु और करता है अल्लाह ताला मा यशाउ जो वो चाहता है। यानी अल्लाह ताला ने फरमाया कि अल्लाह ताला ईमान वालों को साबित कदम रखेगा दुनिया में भी और आखिरत में भी। इसके बरक्स अल्लाह ताला ने फरमाया कि अल्लाह ताला ज़ालिमों को गुमराह करता है। अलम तरा, क्या नहीं देखा आपने, इलल्लज़ीना उन लोगों की तरफ बदलू जिन्होंने बदल डाला नेमत अल्लाह ताला की नेमत को। अब यहाँ पर नेमत अल्लाह की नेमत से मुराद ईमान, कुफरन कुफर से। अल्लाह ताला ने फरमाया कि वो लोग जिन्होंने ईमान को कुफर से बदला व अहल्लू और उतारा कौमहू अपनी कौम को दारल बवारी हलाकत के घर में। दारा का मैनी घर, बवारी हलाकत के घर में। अब इस आयत में इससे मुराद कुफार मक्का है, यानी जिन्होंने रसालत मोहम्मदिया का इनकार किया फिर जंग बदन में मुसलमानों से हार कर अपने आप को हलाकत में डाला। लेकिन मफहूम के एतबार से ये आयत जो है ये आम है, यानी जो भी अल्लाह पर ईमान लाएगा और अल्लाह के नबी को नेमत समझकर उसकी कदर करेगा, शुक्र करेगा, क्योंकि हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का आना ये अल्लाह ताला की तरफ से एक नेमत है। अगर कोई इंसान इसकी कदर करेगा, इस पर अल्लाह ताला का शुक्र अदा करेगा, तो तहकीक उसने अपने आप को जन्नत का हकदार बना लिया। लेकिन इसके बरक्स अल्लाह ताला ने फरमाया कि अगर कोई इनकार करेगा, यानी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तलीमात पर ईमान नहीं लाएगा, तो अल्लाह ताला ने फरमाया कि वो जहन्नमी है। यानी अल्लाह ताला फरमाते हैं जहन्नम में यसलौनहा व दाखिल होंगे। कौन लोग? वो लोग जो ईमान को कुफर के साथ बदल देते हैं, जो अल्लाह ताला की नेमत की कदर नहीं करते। व बेसल करारू, व बेसा और बुरी है अल करारू ये जगह, यानी जहन्नम जो है ये बुरी जगह है। वजालू और उन्होंने बना लिए लिल्लाही अल्लाह के लिए अंदादन शरीक, लिजिल्लू ताकि वो गुमराह करे अनसबीली ही उस अल्लाह की राह से। यानी वो लोग जिन्होंने ईमान को कुफर से बदला, अल्लाह ताला पर ईमान ना लाए, रसालत मोहम्मदिया का इनकार किया, तो अल्लाह ताला फरमाते हैं कि वो ऐसे लोग हैं
انہوں نے اللہ کے ساتھ شریک بنا لیے تاکہ وہ لوگوں کو اللہ کی راہ سے روکے۔ قولتے نبی آپ کہہ دیجئے تمتعو، فائدہ اٹھاؤ، فائنہ پس بے شک مسیرکم تمہارا لوٹنا الی النار آگ کی طرف ہے۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ نبی آپ ان لوگوں سے کہہ دیجئے کہ دنیا میں جتنا فائدہ اٹھا سکتے ہو اٹھا لو، بالآخر تو تم لوگوں کو اللہ ہی کی طرف واپس آنا ہے۔ پھر اللہ تعالیٰ تمام اعمال کا حساب دیں گے، پھر اعمال کے مطابق جزا اور سزا دیں گے۔ قول نبی آپ کہہ دیجئے لی عبادیہ، میرے بندوں کے لیے، الذین وہ لوگ آمنو جو ایمان لائے، یقیموا الصلاۃ یقیمو قائم کرتے ہیں الصلاۃ نماز، یعنی نماز کو قائم کرنے سے مراد پورے ارکان کے ساتھ، اس کے مقررہ وقت پر، عاجزی کے ساتھ، یعنی نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے طریقے کے مطابق نماز کو ادا کرتے ہیں۔ وَيُنْفِقُوا اور خرچ کرتے ہیں، مما وہ جو رزقناہم ہم نے رزق دیا ان کو، یعنی زکوٰۃ ادا کرتے ہیں، غریبوں میں خرچ کرتے ہیں، یعنی جمع کر کر کے نہیں رکھتے بلکہ اللہ کی راہ میں خرچ کرتے ہیں، سیرن چھپ کر، ولانیتاً اور ظاہری طور پر، من قبلی اس سے پہلے، ان یاتیہ یہ کہ آئے، یومن وہ دن، لا بیعن کہ نہیں خرید و فروخت ہوگی، فیہ اس میں، یعنی فیہ اس میں، اس سے مراد آخرت والا دن، قیامت کا دن۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ اس سے پہلے وہ دن آ جائے جس میں نہ سودا بازی ہوگی، والا خلال اور نہ ہی کوئی دوستی کام آئے گی، یعنی وہ لوگ جو اللہ کی راہ میں خرچ کرتے ہیں، نماز قائم کرتے ہیں، یعنی اللہ تعالیٰ پر ایمان لاتے ہیں، تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ اس سے پہلے کہ وہ دن آ جائے، یعنی قیامت والا دن، نہ تو کوئی دوستی کام آئے گی اور نہ ہی سودا بازی کام آئے گی، یعنی پھر انسان اس دن پچھتائے گا، یعنی اگر دنیا میں اس نے اللہ تعالیٰ کی نعمتوں کی قدر نہیں کی، دنیا میں اللہ تعالیٰ پر ایمان نہ لایا، جیسا کہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا ایمان لانے کے بارے میں، تو پھر قیامت والے دن اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ ایسا دن ہوگا قیامت والا دن کہ کسی کا کوئی بھی افسوس، کسی کی توبہ، کسی کی دوستی کسی کے کام نہیں آئے گی۔ باقی ہم انشاءاللہ کل پڑھیں گے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ ہم نے جو بھی پڑھا، اللہ تعالیٰ ہمیں اس کو سمجھنے اور اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا کرے۔ آمین ثم آمین۔ آخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔